والسلام على من اتبع الهدى. वालेकुम अस्सलाम, मैं ही हिदायत का इत्तिबा करने वाला हूँ। आपने मेरे ऊपर सलाम किया, बहुत शुक्रिया। ठीक है, अगर आप हिदायत की इत्तिबा करने वाले हैं जी, तो आपके लिए सलाम मुनासिब भी यही है। सलामत रहें, लेकिन आप नहीं है, क्योंकि आप हिदायत से दूर है। रसूलुल्लाह ने कहा था मैं ऐसा कुछ लिख दूंगा जो कि कभी गुमराह नहीं होगे। आपके हज़रत उमर ने कहा नहीं, मत देना ऐसे, हस्बुना किताबुल्लाह काफ़ी है। आप हिदायत पे नहीं है, मैं हिदायत पे हूँ। ये इसको कहते हैं तौजीह मा ला यरज़ा काइलुहु। वो अल्लाह करे, नहीं आप इसको नक़्द करें ना, आप हज़रत उमर साहब का दिफा कर सकते हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह सहाबा का दिफा, ये आपने जो कल मुनाजरा किया मुनाजरा, और आपने उसका उन्वान दिया ये हुआ माइक था बंद करें कि ना। ईमान अबू बकर। हाँ, कल आपने ईमान अबू बकर का उन्वान देकर मुझे मुझे तो अफसोस इस बात पर हुआ कि मुफ्ती साहब आपके साथ मुनाजरा करने बैठ गए, अच्छा, और माशाल्लाह वो कामयाब भी हुए अपने मुनाजरे में। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहना चाहता हूँ कि मसलन वो ईमान किस अबू दलील में बकर पर कामयाब हुए मुनाजरा आप? कर। देखिए सुने, बात सुने, बात ना काटें। नहीं मैं पता है यार, देखें आप रज ना पड़े यहाँ पे। किस दलील में जी, कामयाब हुए? तो आपको गुस्सा क्यों आ रहा है? मेरी नहीं, बात मुकम्मल देखें होने ये दें। क्रॉस टॉकिंग होनी चाहिए। आप ये कोई होता नहीं है ना, क्रॉस टॉकिंग हो रही है। मैं हाँ, आपकी तौहीन थोड़ी करूँ, मैंने उसने आपकी तौहीन की है? आपको, नहीं की है। हाँ, जब उसने जब उसने आयत पढ़ी, जी, लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना फअंज़ल अस्सकीनत अलैहि, तो आपके पास इस बात का जवाब बिल्कुल भी नहीं था कि अब मैं इसे क्या जवाब दूं। अच्छा ठीक। अभी मैं और आपकी यहाँ, बात समझ, अभी मैं आपकी जी बात समझा। अभी आपकी जी दयानत में चेक करता हूँ। अभी आपकी दयानत, जी आपने मुनाजरे में ये सुना है कि मैंने ये आयत पढ़ ली कि वह अय्यदहु बिजुनूदिन लम तरौहा? जी, आपने ये आयत भी पढ़ी है, और इससे पहले नहीं, आपने ये पढ़ी है फअंज़ल या नहीं है छोड़ें, अस्सकीनत अभी दूसरी आयत अलैहि, की, मैं दूसरी आयत की वही है, ये मैंने पढ़ी है या नहीं? आपने बिल्कुल पढ़ी है, ये मेरी मैंने बात क्यों मुकम्मल पढ़ी थी? होने देना। ये आयत मैंने क्यों पढ़ी? आप आपने एक तो इसकी तफसीर और इसका जो माहसल है वो भी गलत निकाला। देखें, मैं आपको कहता हूँ कि ये वअय्यदहु बिजुनूदिन लम तरौहा मैंने क्यों पढ़ी है। ये मैं नहीं कहता इसका हाँ, माना क्या है, आप मुझे सही माना बताएं, आपने नहीं। मैं कह ये रहा हूँ ये मैंने वहां पे ये क्यों आपने पढ़ी। इसलिए, हाँ, अच्छा, ये आपने इसलिए पढ़ी थी कि भाई हम्म, इस आयत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताईद मुराद है, न कि अबू बकर जी सिद्दीक रजी बिल्कुल, अल्लाह क्योंकि ताला अन्हु। अय्यदहुमा नहीं है, अय्यदहु बिजुनूदिन। अब मेरी बात सुने, फअंज़ल सकीनत अलैहि से कौन मुराद है? रसूल अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। और हुज़्न किसको लाहिक हुआ पड़ा है? जिसको भी लायक हुआ हो रसूल अल्लाह, वो तो मुख्तलिफ दीगर जगहों पे, मैं बता दूं, एक मिनट जरा सब्र करें। मैं हजरत हजरत मैं हैरान हुआ आपके इल्म पर। पता नहीं कैसे आप यहाँ बैठ जाते हैं और लोगों को फिर आप चैलेंज करते हैं कि आओ मेरे साथ मुनाजरा करने बैठ जाओ। देखें, हुज़्न लेकिन किसको अब हो ये रहा है तौहीन हो और गई। देखें, सकीना किस पर अब ये उतर रहा तौहीन है? हुई। देखिए, अभी मैं अगर इब्तिदा करूं फिर कहेंगे वो गुस्सा हो रहा है। अब ये तौहीन की ना आपने, इब्तिदा किया ना आपने, जी, तौहीन की ना आपने। मैंने क्या गलत बात कही खैर आपसे? है, खैर है। अभी आप मुझे बताएं क्यों आप फ़अंज़ल अस्सकीनत अलैहि इससे मुराद अबू बकर साहब ले रहे हैं? जी, अस्सकीना, आपकी आवाज कट रही है। अगर मेरी आवाज कट जाए तो समझ जाना कि मेरे यहाँ नेट का मसला है। कोई मसला नहीं है, खैर है, बयान करें। हाँ, बाद में ऐसा ना हो कि आप लिख दें कि भाई ओ हम भाई नहीं भागने वालों लिखते, में से ये नहीं आपकी तरह बहुत सारे इस लाइव प्रोग्राम में आते हैं। वो हम आपकी तरह नहीं, आप लोग शिकस्त खाएं तब भी मुबारकबाद दे रहे होते हैं। हैं। जी, तो हजरत, आपने कहा फअंज़ल सकीनत अलैहि से मुराद अलैहिमा नहीं लाया अल्लाह जल्ल जलालुहु ने, तो इस अलैहि से मुराद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जी बिल्कुल। व अय्यदहु तो अगर बिजुनूदिन मैं लम तरौहा, ये सुन बिजुनूदिन ये सुने, किसकी अगर मैं मदद की और है? आप बैठ, जी, ये व अय्यदहु बिजुनूदिन ये किसकी तायीद की है? अबू बकर की, रसूलुल्लाह की नहीं व की है? अय्यद, क्या क्या? व अय्यदहु बिजुनूदिन लम तरौहा, अय्यदहु अल्लाह ने बिल्कुल, तायीद की है, जी जी किसकी की जी है? जी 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 जी, बिल्कुल, अल्लाह जल्ल जलालुहु ने ताईद की है बिजुनूदिल लम तरौहा। लम तरौहा से मुराद अबू बकर सिद्दीक है इजमाए मुफस्सिरीन। क्या मतलब बेजमाए मुफस्सिरीन, ये कब से अगले जो है दलील बन गई एक भाई? अगली बात सुने, अगली बात रसूलुल्लाह सुने, की अगली हदीस बात लेके सुने, आए। देखिए, रसूलुल्लाह सुने की हदीस लेके फअंज़ल, आए, किसी सहाबी के लिए बेजमाए मुफस्सिरीन। इजमाए मुफस्सिरीन तो बहुत कुछ है, फिर सब मान लेंगे क्या?
جی جی دیکھیں میں آپ کو کہتا ہوں کہ وہ ایدہو بجنودن، تائید کی ہے اللہ نے، کس کی تائید کی ہے؟ یہود ضمیر کدھر پلٹ رہی ہے؟ یہ ابو بکر صدیق رضی او اللہ تعالی عنہ کی اللہ طرف اکبر، لوٹ رہی کدھر ہے. ابو بکر کی طرف پلٹ رہی ہے؟ اللہ کے بندے، یہ رسول اللہ کی طرف تو پلٹ رہی ہے. آپ میری بات سنیں گے کہ نہیں؟ آپ صرف اپنی بات کرتے رہیں گے. میں آپ کی بات سن رہا ہوں، میں آپ کی بات سنوں پھر اپنی بات بھی کر رہا ہوں. میں آپ کی غلطی نکال کر دے دیتا ہوں، سنیں جی ایک غلطی مرتبہ سنیں دکھائیں. حضرت. اور یہ یاد رکھیں کہ میں یہ آپ کے ساتھ مناظرہ ایمان ابو بکر پر نہیں کر رہا، اور میرا یہ عقیدہ ہے کہ جو ایمان ابو بکر پر مناظرہ کرتا ہے تو وہ گویا دن کے وقت سورج کے موجود ہونے کے وقت وہ یہ کسی سے کہتا ہے کہ آ جائیں مناظرہ کرتے ہیں کہ سورج کا وجود ہے یا سورج کا وجود نہیں ہے. یہ ابھی جو ہے ایمان ابو بکر پہ دلائل نہیں دے رہے کیا؟ سنیں، خود کو ایمان رد ابو کر رہے بکر ازہر من الشمس سے میں اس کی کوئی دلیل نہیں دے رہا. اظہر من الشمس، یار بس کرو یار قسم سے. یہ آپ کو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ دلیل کیا ہوتی ہے اور دعویٰ کیا ہوتا ہے. نہیں میں آپ کو کہتا ہوں، کیا امیر المومنین کو پتہ نہیں تھا کہ اس کا ایمان اظہر من الشمس ہے؟ یہ دعویٰ ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق کا ایمان اظہر من الشمس سے، پھر اس دعوے کے لیے بعد میں دلیل لائی جائے گی. آپ اسی پہ تو بات کر رہے ہیں نا، آپ اسی پہ ایمان پہ ہی تو بات کر رہے ہیں. کان یہاں سے پکڑے بات ایک ہی ہے بھائی. آپ نے جہاں غلطی کی ہے، جہاں غلطی ہوتی ہے وہاں سے پکڑنا ہوتا ہے، جہاں غلطی نہیں وہاں سے واللہ نہیں قسم پکڑنا میں آپ کو ہوتا. بتاؤں، کل میں نے کتنی دفعہ کہا کیا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے دلیل دیں، سامنے والا آپ کی دلیل کو رد کرے اور اپنی دلیل رکھے. میں ان کی دلیل کو رد کرتا رہا، اپنے دلائل دیتا رہا. قرآن نے کہا ہے فَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ، میں آپ کی صحیح مسلم سے لاتا رہا. میں نے بتایا حضرت زہرا کے حوالے سے، میں نے بتایا مولا علی کے حوالے سے، کاظما عاصما غادرا. کسی کا بھی جواب دیا ہو بسم اللہ. میں کس چیز کی طرف آپ کو لانا چاہ رہا ہوں اور آپ کہاں بھاگ رہے ہیں اپنی؟ دیکھیں دوبارہ آپ نے توہین کی، پھر کہیں ہم توہین نہیں کرتے، لیکن دوبارہ آپ نے بھاگنے کا لفظ استعمال کیا نا. تو یہ ظاہر ہے کہ آپ ایسے ہی کر رہے ہیں. دیکھیں اب اگر میں آپ کو کہوں کہ بھاگنے والے تو تمہارے بڑے تھے، وہ احد میں بھاگتے تھے، پھر آپ کو برا لگے گا، ہے نا؟ مجھے برا بالکل لگے گا، برا نہیں لگے گا. اور میں سنیں آپ کو برا نہیں لگے گا. مجھے بالکل برا نہیں لگے گا، کیونکہ کہنے والا خود برا ہے تو برے کی بات ہمیں بری یہ نہیں تو آپ کو لگتی. برا ویسے بھی نہیں لگا، کیونکہ حضرت عمر کو بھی برا نہیں لگا تھا. حضرت عمر بھی بار بار بھاگ رہے تھے. سنیں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے، اگر برا گالی دینے والا مجھے گالی دے تو میں وہاں فمضیت ثمہ وقلت لا یعنینی، تو میں وہاں سے گزر جاؤں گا اور میں کہوں گا کہ یہ بدبخت مجھے سب سے زیادہ گالی دینے والے خود حضرت ابوبکر صاحب ہیں. کان ابوبکر سبابن، بہت سخت طریقے سے گالیاں دیتا رہتا. اب اس بات کو ثابت بخاری نے اس کی گالیاں نقل کی ہے. بخاری کی گالی سنا دوں آپ کو، بخاری نے جو گالی نقل کی ابوبکر صاحب کی. ذرا صبر کریں، میں ابھی نہیں، صبر کریں. میں جو گالیاں بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ آپ کے ابوبکر صاحب کیسے گالیاں دے رہے تھے نا، کیسے گالیاں دے رہے تھے نا. صبر کریں. مجھے پتا ہے ویسے بھی آپ لوگوں سے جو ہے نا وہ کون سا کوئی علمی بحث ہوتی ہے. ذرا دیکھیں یہ صحیح البخاری. ایک منٹ روکیں بھائی، او میرے بھائی روکیں. صحیح البخاری، او بھائی آواز تھوڑے سے صحیح البخاری لے آئیں اسکرین پہ لے آئیں. صحیح بخاری، او بھائی ذرا سلو. صحیح البخاری، آواز اس کی روک لیں یار تھوڑا سا، یہ شروع ہو جاتے ہیں. صحیح البخاری جلد 3 صفحہ نمبر، یہ حدیث نمبر 2731. آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ فقال له ابو بکر عروہ بن مسعود کو کیا کہتے ہیں؟ امسس بدر اللات، جو لات کی شرمگاہ کو چوسو. یہ تمہارا پہلا خلیفہ ہے جو ایسے گالیاں دے رہا ہے. ہاں آپ مجھے آ کے درس اخلاق دے رہے ہیں. اپنے پہلے خلیفہ کو درس اخلاق دو، اللہ کے بندے مجھے کیوں درس اخلاق؟ امسس بدر اللات. یہ اردو ترجمہ بھی چیک کریں، اردو ترجمہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ ہے، یہ حضرت ابوبکر نے کہا جا اور لات کی شرمگاہ پر منہ مار. یہ دیکھیں، جا اور لات کی شرمگاہ پہ منہ. آپ مجھے آ کے بولیں وَأَيَّدَهُ جُنُودٍ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا، یہ ابوبکر صاحب کے لیے نبی بھی ابوبکر صاحب کو ہی بنا لے. جی میری بات بھی تو سنو نا. سن رہا ہوں جی.
हेलो इसका जवाब दो, हेलो हजरत अबू बकर साहब गालियां क्यों देते थे यार? शरीफ आदमी तो गालियां मेरी नहीं बात देता। मेरी बात सुन रहे हैं आप? मैं आपकी बात सुन रहा हूं, मैं अपनी बात सुनाने की कोशिश करूं, आप सुन नहीं रहे। तो आप पहले अपनी गलती तो सुधार लें, फिर आगे जाकर हजरत अबू बकर सिद्दीक के जात पर आप फिर हमले आवर हो जाएं। तो ये किस हजरत अबू बकर, मैं हमला हमला नहीं किया है भाई, हम बुखारी हमलावर हुआ है, मैं हमलावर हुआ हूँ? हाँ, तो ठीक है, आप मेरी और अभी आप देखिए एक बात तो है ना, वैसे एक बात है मौलवी साहब, एक बात है, जी डर गए हो ना, जी जी इस पूरे कलाम में सिद्दीक अकबर नहीं कहा, है ना, ये मैं बात तो कहता है ना, हूं कि क्योंकि सुने मैंने सुने आपसे ना सिद्दीक अब्दुल्ला अकबर पे इब्ने फिर सबा दलील अपने मांगनी है जो बाप तुम्हारे को भी पास लाओ नहीं है। ना, अब्दुल्ला इब्ने सबा अपने बाप को भी लाओ, तो ये खान नहीं डरता, तुम्हें पता ठीक हो। है बहुत शुक्रिया, गालियों पे उतर आया अबू बकर साहब की तरह, बहुत शुक्रिया सर। हमारे प्रोग्राम का टाइम हो चुका है, बहुत शुक्रिया, ख़त्म हो चुका है। सलामत रहे, अल्लाह ताला आप सबको अजर दें। इसी पे आप सबसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।